मोहतरम नाजरीन, कज़ा नमाज पढ़ने का क्या तरीका है, कज़ाए उम्री कैसे पढ़ें। नाजरीन कराम, आज हम आप लोगों को कज़ा उम्री पढ़ने का बिल्कुल ही आसान तरीका बताने वाले हैं कि कज़ाए उम्री की नियत कैसे करनी है और इसी तरह एक दिन में कितनी नमाज कज़ा कर सकते हैं। कज़ा नमाज किस वक्त पढ़नी चाहिए और किस वक्त कज़ा नमाज नहीं पढ़ सकते। इसी तरह अगर किसी के ज़िम्मे बहुत सी कज़ा नमाजें हैं तो वो इन नमाजों की कज़ा कैसे करेगा, और इस बारे में फुक़हाए कराम ने क्या तखफीफ बयान की है कि वो बंदा जिसके ज़िम्मे काफी नमाजें हो वो इन नमाजों की कज़ा कैसे करेगा। नाज़रीन कराम, ये सारे सवाल आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन कराम, सबसे पहली बात तो ये है कि जितनी आपके ज़िम्मे कज़ा नमाजें हैं उनको आप याद करें। अब इसके मुतालिक फुक़हाए कराम ने बयान किया है कि अगर कोई शख्स ऐसा है कि जब से वो बालिग हुआ है उस वक्त से लेकर अब तक उसने कोई नमाज नहीं पढ़ी, लेकिन अब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उसे तौफीक नसीब हो रही है, वो अपनी इन कज़ा नमाजों को अदा करना चाहता है, तो जब से वो बालिग हुआ है उस वक्त से लेकर अब तक जितनी भी कज़ा नमाजें उसकी बनती हैं वो उनकी गिनती कर ले, यानी उनका हिसाब लगा ले। लेकिन अगर उसे ये याद नहीं कि वो कब बालिग हुआ था, तो फिर फुक़हाए कराम ने ये बयान किया है कि अगर औरत है तो वो 9 साल से और अगर मर्द है तो वो 12 साल से अपनी नमाजों का हिसाब लगाएगा और फिर इस हिसाब से अब तक जितनी भी उसके ज़िम्मा कज़ा नमाजें बनती हैं वो उन्हें शुमार करे और फिर अपनी उन कज़ा नमाजों को पढ़ना शुरू कर दे। नाज़रीन कराम, ये तो रहा वो मसला कि कज़ा नमाजें कैसे गिनती करें। अब ये समझें कि कज़ा नमाजों की नियत कैसे करेंगे। इस हवाले से ये याद रखें कि कज़ा नमाजों की नियत जब भी करनी है तो इसमें ये नियत जरूर करनी है कि सबसे पहले कज़ा होने वाली मैं फलां नमाज की नियत करता हूँ। फर्ज करें कि अगर आप फजर की नमाज की नियत कर रहे हैं तो इसमें इस तरह से नियत करेंगे कि मैं नियत करता हूँ सबसे पहले कज़ा होने वाली फजर की नमाज की। इसी तरह जब ज़ोहर की नियत करेंगे तो इसमें भी यही कहेंगे कि सबसे पहले कज़ा होने वाली ज़ोहर की नमाज की। यानी जब भी जिस भी नमाज की आप नियत करेंगे, यानी फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, कोई भी नमाज है तो इसमें आप सबसे पहले कज़ा होने वाली ये जरूर कहेंगे, इसलिए कि आपके जिम्मे जो पहले वाली कज़ा नमाज होगी वो तो आप अदा कर लेंगे। अब फिर जो इससे अगले वाली होगी वो फिर आपकी सबसे पहली वाली बन जाएगी। तो इस तरीके से आप जितनी नमाज की नियत करेंगे तो इसमें आप यही कहेंगे कि सबसे पहले कज़ा होने वाली फलां नमाज की मैं नियत करता हूँ। नाज़रीन कराम, ये तो था मसला कि नियत कैसे करनी है। अब ये समझ लीजिए कि कज़ा नमाज जो है वो किस वक्त में पढ़ सकते हैं। इस हवाले से भी याद रखें कि कज़ा नमाज जितनी जल्दी हो सके उसे अदा कर ले, क्योंकि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है। फिर कल क़यामत वाले दिन जिस चीज का सबसे पहले सवाल किया जाएगा वो यही नमाज है। अब कज़ा नमाज किस वक्त में पढ़ें? देखिए, 3 औकात ऐसे हैं कि जिनमें आप कज़ा नमाज या फिर कोई भी नमाज नहीं पढ़ सकते। नंबर 1, तुलुए आफ्ताब, यानी जब सूरज तुलू हो रहा होता है तो ये जो 15 या 20 मिनट का वक्त है ये मकरूह होता है, यानी इस वक्त में कोई भी नमाज अदा नहीं की जा सकती। नंबर 2, ज़वाल का वक्त, जब सूरज बिल्कुल सर के ऊपर होता है तो वो भी 15 या 20 मिनट का टाइम होता है, इसमें भी कोई नमाज अदा नहीं की जा सकती। और नंबर 3, ग़ुरूबे आफ्ताब, यानी सूरज जब ग़ुरूब हो रहा होता है उस वक्त भी 15 या 20 मिनट का टाइम होता है, इसमें भी कोई नमाज नहीं पढ़ सकते। नाज़रीन कराम, ये 3 मकरूह औकात हैं जिनमें नमाज अदा नहीं कर सकते। इनके अलावा जब भी चाहे आप नमाज कज़ा कर सकते हैं, इनमें कोई पाबंदी नहीं है। फजर की नमाज अदा करने से पहले भी नमाज कज़ा कर सकते हैं, फजर की नमाज अदा करने के बाद भी नमाज कज़ा कर सकते हैं। इसी तरह असर के बाद, मगरिब के बाद, इशा के बाद जब भी चाहे नमाज कज़ा कर सकते हैं। बस इतना ख्याल रहे कि इन 3 मकरूह औकात में कोई भी नमाज अदा नहीं कर सकते। ये था मसला कि अब कज़ा नमाज किस टाइम पर पढ़ सकते हैं और किस टाइम नहीं। नाज़रीन कराम, अब बात करते हैं कि एक दिन में कितनी नमाजें कज़ा कर सकते हैं। तो इसका जवाब ये है कि आप एक दिन में जितनी भी कज़ा नमाजें पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं, इसमें कतअन कोई पाबंदी नहीं है। एक दिन में आप एक दिन की ही कज़ा नमाजें पढ़ेंगे, ऐसी कोई पाबंदी नहीं है।
بلکہ جتنی زیادہ قضا نمازیں آپ آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں اتنی آپ پڑھ لیں، اور کوشش کریں کہ ہر روز ایک دن سے زیادہ کی قضا نمازیں پڑھنے کی روٹین بنا لیں، کیونکہ زندگی کا کچھ بھی پتہ نہیں کہ کب ختم ہو جائے۔ ناظرین کرام، یہاں ایک سوال اور ہے جو کافی لوگ پوچھتے ہیں، وہ یہ ہے کہ قضا نماز پوری پڑھیں گے یعنی سنت اور نوافل بھی پڑھیں گے یا پھر صرف فرض ہی پڑھیں گے؟ تو یاد رکھ لیجئے کہ قضا صرف فرض اور واجب نماز کی ہوتی ہے، سنت اور نوافل کی قضا نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے ایک دن کی قضا نمازیں پڑھنی ہے تو وہ کتنی رکعتیں ہوں گی؟ وہ 20 رکعتیں ہوں گی۔ 2 رکعت فجر کے فرض، 4 رکعت ظہر کے، 4 عصر کے، 3 مغرب کے اور 4 عشاء کے، اور اسی طرح جو عشاء کی نماز کے بعد 3 وتر واجب ہیں وہ بھی ساتھ پڑھیں گے۔ تو یہ ساری ایک دن کی 20 رکعتیں ہو جائیں گی، یعنی ایک دن کی اگر آپ قضا نمازیں پڑھتے ہیں تو ان کی ٹوٹل 20 رکعتیں ہو جائیں گی۔ مطلب یہ کہ فرض اور واجب کی قضا کریں گے، اس کے علاوہ سنت اور نوافل کی قضا نہیں ہے۔ ناظرین کرام، اب یہاں یہ بھی سمجھ لیجئے کہ اگر کسی شخص کی بہت زیادہ قضا نمازیں، یعنی اگر کسی شخص کی 1 یا 2 سال کی قضا نمازیں ہیں اور وہ انہیں ادا کرنا چاہتا ہے، لیکن اتنی زیادہ قضا نمازوں کا سوچ کر اس کا دل اس طرح ہے کہ جس طرح مائل ہی نہیں ہوتا، یعنی وہ اتنی ساری نمازوں کا سوچ کر گھبرا جاتا ہے، تو پھر اس واسطے علماء کرام نے تخفیف بیان کی ہے۔ اس تخفیف کے ساتھ ان نمازوں کو ادا کر سکتے ہیں۔ ویسے افضل تو یہی ہے کہ جس طرح ہر ایک نماز کے فرائض ادا کیے جاتے ہیں اسی طرح پوری نماز کی قضا کی جائے، مگر اس بارے میں علماء کرام نے چند تخفیفیں بیان کی ہیں۔ ان تخفیفوں کے ساتھ بھی قضا نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ اب وہ تخفیفیں کون سی ہیں؟ ان میں پہلی تخفیف تو یہ ہے کہ رکوع میں جو 3 بار تسبیح پڑھتے ہیں یعنی سبحان ربی العظیم، تو اس تسبیح کو 3 بار کی بجائے 1 بار بھی پڑھ لیں تو یہ کافی ہے، آپ کا رکوع ہو جائے گا۔ اسی طرح جو سجدے میں جا کر 3 مرتبہ تسبیح پڑھتے ہیں یعنی سبحان ربی الاعلی، اسے بھی 1 مرتبہ پڑھ لیں تو یہ کافی ہے، آپ کا سجدہ ہو جائے گا۔ لیکن ایک چیز کا خیال ضرور رکھنا ہے کہ جب مکمل رکوع میں جھک جائیں تو اس کے بعد پھر 1 تسبیح پڑھیں اور پھر مکمل تسبیح پڑھنے کے بعد رکوع سے سر اٹھائیں۔ اسی طرح سجدے میں بھی جب اطمینان سے چلے جائیں تو اس کے بعد پھر 1 بار تسبیح شروع کریں اور مکمل تسبیح سجدے ہی کی حالت میں پڑھیں، اس کے بعد پھر سجدے سے سر اٹھائیں۔ اس چیز کا خیال ضرور رکھنا ہے، اگر آپ اس میں جلد بازی کریں گے تو پھر آپ کا رکوع یا سجدہ نہیں ہوگا، یعنی پھر آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ دوسرے نمبر پر یہ تخفیف ہے کہ جب ہم تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو اس کے بارے میں علماء کرام نے یہ تخفیف دی ہے کہ جس شخص کی زیادہ قضا نمازیں ہیں وہ سورہ فاتحہ کی بجائے 3 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لے اور رکوع میں چلا جائے تو اس کے لیے یہ بھی درست ہے، یعنی سورہ فاتحہ کی بجائے وہ تیسری اور چوتھی رکعت میں 3 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ کر رکوع میں چلا جائے تو یہ کافی ہے۔ اب تیسری تخفیف یہ ہے کہ جب ہم آخری قعدہ بیٹھتے ہیں یعنی نماز مکمل کر لی، اب آخر میں التحیات کے لیے بیٹھتے ہیں تو اس میں تشہد پڑھنے کے بعد درود پاک اور دعا پڑھتے ہیں، مگر اس حوالے سے علماء کرام نے بیان کیا ہے کہ جس کی بہت ساری قضا نمازیں ہیں وہ جب نماز میں آخری قعدہ پر بیٹھے تو التحیات پڑھنے کے بعد وہ درود پاک اور دعا کی بجائے صرف اتنا پڑھ لے اللہم صلی علی محمد و آلہ، صرف اتنا درود پاک پڑھنے کے بعد وہ سلام پھیر لے تو اس کے لیے ایسا کرنا درست ہے۔ ناظرین کرام، یہ تھی وہ تخفیفیں، آپ ان تخفیفوں کا فائدہ اٹھا کر اپنی نمازوں کو قضا کر سکتے ہیں، اور جتنے بھی آپ کے ذمہ پر قضا نمازیں ہیں انہیں جلد سے جلد قضا کر کے آپ بری ہو جائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آ گئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔